थर्ड अंपायर. तो अब वो अंपायर्स को आपको मेरा ख्याल है पूछना पड़ेगा, क्योंकि जब हम लोगों ने उनसे रीजंस मांगे तो उन्होंने हमें अभी यही कहा कि अभी आप साइड पे चले जाए. सो मेरा ख्याल है इसका एग्जैक्ट आंसर आपको अंपायर्स ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं या थर्ड अंपायर बता सकते हैं जिनके पास वॉकी टॉकी थी. क्योंकि जब ये फैसला हो रहा था तो हमसे ये रिक्वेस्ट की गई थी कि आप लोग, इवन के कैप्टन को भी यही किया गया था कि आप लोग अपनी फील्ड पोजीशंस पे खड़े रहें. सो आई थिंक विल गेट मोर क्लैरिटी विद टाइम. No, I think I can only speak for myself. I mean, there was never an attempt from my side to change the condition of the ball or even to even try. All I remember when I was trying to shine the ball or try and make it dry, क्योंकि जो boundary के ropes थे ना वहाँ पे there was a bit of dew, maybe not in the middle, लेकिन जहाँ पे I remember I was at long on पे थोड़ा सा dew था. तो उन्होंने बस ये request की थी कि please do not try and dry the ball under the shirt. So I started doing it with the sleeves. Ab which player they are asking or accusing, unless we see the proof, that I think it's a big decision. जी मैं तो अभी चेंजिंग रूम में गया हूँ, मैं आपको इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ कि मुझे इंक्वायरी के लिए नहीं बुलाया गया सर. सो आई थिंक दैट मीन्स आई थिंक एक चीज़ को याद रखना चाहिए कि बाय बर्थ मैं पाकिस्तानी हूँ. तो सर अब मुझसे कुछ फैमिली मेम्बर्स तो मिलने आएंगे. आप लोगों ने जो प्रोटोकॉल्स थे वो ये थे कि मैंने होटल से बाहर नहीं जाना, विच आई फुली रिस्पेक्ट. जो भी SOPs एंड द प्रोटोकॉल्स हैव बीन पुट इन प्लेस, आई फुली रिस्पेक्ट. जो मेरे करियर के पहले 4 साल लाहौर के साथ PSL में थे, वहाँ पे मेरे फैमिली एंड क्लोज कजन्स एंड फ्रेंड्स को अलाउड था कि आप उनसे मिल सकते हैं, हम लोग रूम में बैठ सकते हैं या टीम रूम में बैठ सकते हैं. तो कल भी जो 4 दोस्त आए थे उनको मैं पर्सनली जानता हूँ काफ़ी सालों से. So it was nice to see them. लाहौर कलंदर I think, not that I think, I know कि लाहौर कलंदर PCB के साथ इन कम्युनिकेशन में है और जो भी प्रोटोकॉल्स होंगे we have always followed them. As far as I know sir, कादिर भाई मुझे ये I remember कि मुझे बस ये कहा जाता है कि यार आप लोगों ने बाहर नहीं जाना. And in the first 4 years हम लोग बाहर नहीं गए और 5th year में हम लोग अभी भी बाहर नहीं गए. लेकिन ये कभी भी नहीं था इस सीज़न से पहले कि मेरी फैमिली, फ्रेंड्स और क्लोज रिलेटिव्स मुझसे मिलने नहीं आ सकते. अब अगर फैमिली वाले आएंगे तो बिज़नेस सेंटर में मिलना थोड़ा और लगता है. सो मुझे इन चीज़ों का इल्म नहीं था, लेकिन अगर तो ऐसे SOPs इस दफ़ा लगाए गए हैं, अनफॉर्चुनेटली आई हैव नो अदर ऑप्शन बट टू रिस्पेक्ट देम एंड आई विल रिस्पेक्ट देम. बट प्लीज़ कीप दैट इन माइंड कि आई वाज बोर्न हियर, सो आई हैव अ लॉट ऑफ फैमिली हियर. हाँ मैच पे करना. अस्सलाम वालेकुम सिकंदर भाई, आज लाहौर ने टोटल जो है वो इतना अच्छा नहीं किया था, 129 सिर्फ था. चौथा मैच इसी पिच के ऊपर हो रहा है, तो क्या आपको लगता है पिच कंडीशंस की वजह से स्कोर कम था या इससे इम्प्रूव लाहौर कर सकता था? आई थिंक पिच को ब्लेम करना वुड बी अ वेरी वेरी वीक एक्सक्यूज. आई थिंक हम सबको ये सीखना है कि मे बी 220 और 210 वाले विकेट नहीं है. आई पर्सनली फील अगर इस विकेट पे एक टाइम पे हम लोग 13 ओवर में हमारा 100 हो भी गया था. इस विकेट पे अगर हम 160, जब तक मैं बैटिंग कर रहा था हसीब के साथ, तो हमारा प्लान यही था कि अगले 7 ओवर में 8 के रन रेट से भी खेलेंगे तो 150 ऑड हो जाएगा और एक ओवर में अगर 12-13 आ गए तो 155 इज़ अ वेरी गुड टोटल. द रियल रीज़न इज़ कि वी प्लेड एक्सट्रीमली पुअरली, जिसकी वजह से वो हम मैच हारे हैं. नॉट बिकॉज कि विकेट ऐसा है और विकेट ऐसा. विकेट जैसा भी है, आई थिंक हमारे पास इतना एक्सपीरियंस और इतनी क्लास और इतनी क्वालिटी है कि हम उन विकेट्स पे अडाप्ट करके एक अच्छा उस विकेट को रीड करके उसका जो पार और अबव पार है वो हम लोग लगा सकते थे. 13 ओवर में 100 for 4 डाउन, आई थिंक लाहौर वाज इन अ गुड पोजीशन टू गेट 160. सिकंदर, मेरा उसी से रिलेटेड सवाल है. आप भी, शाहीन भी हमारे लिए रिस्पेक्टेड हैं. आप जिम्बाब्वे के कैप्टन हैं, वो पाकिस्तान के कैप्टन हैं, और लाहौर पुलिस भी जो सिक्योरिटी दे रही है वो भी रिस्पेक्टेड है. बट एक पॉइंट आपने एक्सप्लेन जरूर किया, एक मिस हो गया कि मनमानी करके शाहीन को आपने बुलाया और वो आपके मेहमानों को ऊपर ले गए. और फिर पुलिस का ये कहना है, एंटी करप्शन यूनिट का, कि जब कमरे में 4 लोग चले जाते हैं तो फिर सब कुछ ओट में चला जाता है कि क्या बात हो रही है, क्या कुछ हो रहा है, क्योंकि एंटी करप्शन यूनिट ये बड़ा जरूरी और सेंसिटिव भी है. तो वो शाहीन की भी बात आ रही है क्योंकि पब्लिक हर चीज हो चुकी है कि मनमानी करके ऊपर ले गए हैं. इसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे आप? सर मैं उधर ही था. शाहीन ने ऐसा कुछ मनमानी नहीं की, वो मेरी ही रिक्वेस्ट पे मैंने कहा था कि यार मेरी फैमिली आई है, मेरे फ्रेंड्स आए हैं. पहले 5 साल, पहले ये 5वां साल है, पहले 4 सालों में ऐसा कुछ भी नहीं था मेरे साथ कि मुझे मेरी फैमिली और रिलेटिव्स को मिलने की इजाज़त थी. अब अगर ये SOPs थे तो इसका ना तो मुझे अवेयर था और टू सम एक्सटेंट शाहीन भी अवेयर नहीं था.
سو اس میں جو کلپریٹ آپ ڈھونڈ رہے ہیں وہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے، نہ کہ وہ شاہین ہے. وہ بیچارہ میری ریکویسٹ پہ گیا کہ یار میری فیملی آئی ہوئی ہے، میں ان کو بزنس سینٹر میں نہیں مل سکتا. تو ہم لوگ اوپر میرا خیال ہے 40 اور منٹس کے لیے بیٹھے ہیں. اور جہاں تک اینٹی کرپشن کی بات ہے، ہم لوگ اپنے آئی ڈیز کارڈ دے کے گئے تھے انہیں. اگر تو سر ایسی بات ہے تو ان کے آئی ڈی کارڈ آپ کے پاس ہیں. بٹ آئی کین اشور یو، آئی پرسنلی سر میں ان کو جانتا ہوں. اور ہم لوگ بچپن سے مراد آئی تھنک بائی دا ٹائم آئی واز 19 میں انہیں پچھلے 19 سال سے جانتا ہوں. وہ جو لڑکے آئے تھے مجھ سے ملنے، کل کو سر میری وائف اینڈ بچے بھی آ رہے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ پلیز ڈونٹ فرگیٹ کہ میری فیملی ادھر ہے، ریلیٹیوز ادھر ہیں جن سے میں پورا سال مل نہیں پاتا. تو شاہین نے ایسے کوئی منمانی نہیں کی تھی، وہ بیچارہ میری ریکویسٹ پہ گیا تھا. میں نے کہا یار ہم نے تو ایز فار ایز آئی نو وی ریکویسٹڈ فیو ممبرز آف دا پی سی بی، اور اس کے بعد کیا معاملات ہیں وی ول ڈیفینیٹلی لک انٹو اٹ. لیکن جہاں تک بات ہے شاہین کی، دیٹ واز ایکچولی مائی کال. میں نے اسے کہا تھا کہ یار یہ میرے ساتھ ایسے کر رہے ہیں. اس نے کوئی منمانی نہیں کی کیونکہ لفٹ میں بھی تھا. اور اگر آپ تھوڑا اور ڈیٹیل چاہتے ہیں تو سر میرے بیٹس آ رہے تھے. اس سے بھی زیادہ میرے بیٹس تھے سر، مجھے اپنے بیٹس بس پسند کرنے تھے، وہ جو بیچارے بیٹس آئے تھے. اب اچھا سکندر، میچ کے حوالے سے تھوڑا سا پوچھ لیتے ہیں. حارث رؤف 3.3 اوورز 45 رنس پڑے. اس میں لگ رہا ہے وہ کسی اور پچ پہ بالنگ کر رہے تھے، باقی تمام بالرز کسی اور پچ پہ بالنگ کر رہے تھے. عبید شاہ جو کہ اچھی بالنگ کر رہے تھے، انہوں نے 3 اوورز کیے. تو کیا کپتان کی طرف سے کیلکولیشن میں کہیں غلطی ہوگی آپ کے خیال سے بالنگ میں؟ سر اٹس اے ویری سارٹ آف فنی. اب میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں سر، اللہ نہ کرتا عبید لاسٹ اوور کر لیتا اور ہم میچ ہار جاتے، تو آپ کہتے ہیں ینگسٹر کو اوور کرانے کی کیا ضرورت ہے جب آپ کے پاس ایک اسپیشلسٹ ڈیتھ بالر پڑا ہوا ہے؟ آپ جب اس نے کیا تو ہار گئے، تو اب آپ کہہ رہے ہیں عبید نے کیوں نہیں کیا؟ سر یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ آپ نے پچھلا اوور اچھا کیا تو اگلا بھی اچھا کریں گے، اور یہ بھی کوئی گارنٹی نہیں ہے آپ نے ایک اوور برا کیا تو اگلا بھی برا کریں گے. اف یو لک ایٹ حارث رؤف 18th اوور سر، اس نے اس میں میرا خیال ہے 4 کے 5 رنز دیے تھے. تو سر کرکٹ از لائک دیٹ. اب اگر عبید بیچارے کو 15-16 ہو جاتے تو میں ادھر آتا تو آپ یہی کہتے کہ شاہین کی پور کیپٹنسی ہے، آپ کے پاس ایک سینئر بالر تھا جو بیسٹ ان دا ڈیتھ ہے، اس کی ریپوٹیشن ہے، اس نے پاکستان کو اتنے میچ جتائے ہیں، تو اس نے کیوں نہیں کیا؟ تو سر میرا خیال ہے جن لوگوں نے نہیں